अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू अवर यूट्यूब चैनल। मैं हूं समन गुल और मेरे साथ मौजूद है नादिया मिर्ज़ा। नाजरीन, आज मरियम नवाज़ ने एक धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और नून लीग चाहती है कि इमरान खान पर आर्टिकल 6 लगा दिया जाए और साथ ही साथ इमरान खान को की गिरफ्तारी का भी वारंट जारी कर दिया गया है। तो हालात किस जानिब जा रहे हैं, तो आइए जानते हैं नादिया मिर्ज़ा से। अस्सलाम वालेकुम मैम। जी वालेकुम अस्सलाम। आज वक्त की कमी है, जल्दी जल्दी सवाल करें। ठीक है मैम, इमरान खान ने ऐसा कौन सा जुर्म कर दिया कि जो उन पर गद्दारी के केसेस लगाए जा रहे हैं और उनको हुकूमत कह रही है कि उन पर आर्टिकल 6 लगाया जाए? तो अगर आर्टिकल 6 का बाब खुल जाता है तो सियासतदानों के लिए ठीक होगा? देखिए, मैं तो एक बात जानती हूँ, जो आपने बात की ना कि हुकूमत चाह रही है, बेसिकली वो नन्ही नन्ही ख्वाहिशें हैं, मासूम ख्वाहिशें हैं कि अपने सामने वालों को आप मुकाबला जब नहीं कर सकते ना, तो फिर आप उसके बदले में, जब आप मुकाबला नहीं कर सकते तो फिर आपके जहन में सिर्फ ख्वाहिश ही होती है कि किसी तरह उसको सामने से ही हटा दें, उसको किसी तरह से रास्ते में ही हटा दें। भाई, आप बहुत बड़े लीडर हैं, आप बहुत बड़े लीडर 3 दफ़ा जो प्राइम मिनिस्टर बने, उनकी बेटी हैं, आप केस से बरी हो गई हैं, बाइज्जत बरी हो गई हैं, तो आप मुकाबला करें, खान की पॉपुलैरिटी को चैलेंज करें। देखिए, सियासतदान की असल जो ताकत है वो अवाम है। अगर आज अवाम ने अपना लीडर खान को मान लिया है और वो उसकी सियासत पर, उसके बयानिए पर यकीन रख रहे हैं, उससे मोहब्बत कर रहे हैं, उसके लिए सड़कों पर निकल रहे हैं, तो ये बयानिया आप भी एक लेकर आए। आपका भी एक पॉपुलर बयानिया था, आपने उस पॉपुलर बयानिए पर कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया। तो एक बात तो ये है कि ये बेसिकली ख्वाहिश है और मैं नहीं समझती कि ये ख्वाहिश उनकी पूरी होगी, ये दिल में ही रह जाएगी। उसकी वजह यह है कि जो इत्तेहादी हैं, देखिए क्या कहा राना सनाउल्लाह ने कि जो इत्तेहादी हैं वो उनके साथ मामला होगा, और हम मानते हैं उन्होंने अपनी हुकूमत से शिकवा कर दिया, तो उन्होंने कहा जी इत्तेहादी नहीं मानेंगे, ये बेवकूफ़ हैं, इत्तेहादी इतने बेवकूफ़ नहीं हैं। उनको पता है कि अगर ये चैप्टर एक दफ़ा ओपन हो गया तो सिर्फ इमरान खान नहीं जाएंगे, फिर एक लाइन लग जाएगी, और जब एक प्रेसिडेंट सेट हो गया तो फिर उस लाइन को रोकने वाला कोई नहीं होगा, और फिर इमरान खान के बाद अगली दूसरों की बारी भी आएगी। वो क्या शेर है, चिराग सबसे जलेंगे, हवा किसी की नहीं, कुछ ऐसी है ना। एनीवेज, मरियम की आपने कहा एक धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। धुएं तो पता नहीं उनके निकले, किसके निकले या उन्होंने निकाले, लेकिन मेरा एक मानना ये है कि ये एक पॉलिटिकल ओपोनेंट की तो एक अच्छी तकरीर है, एक पॉलिटिकल ओपोनेंट की जलसे की तकरीर है, लेकिन ये एक नेशनल लीडर की तकरीर नहीं है। जब आप नेशनल लीडर बनना चाहते हैं, जब आप बेनज़ीर भुट्टो को कॉपी करना चाहते हैं, तो फिर आपको अल्फाज का चुनाव, आपकी बॉडी लैंग्वेज, आपका अंदाज़ गुफ्तगू, ये सब का एक स्टैंडर्ड मेंटेन होना चाहिए। आप उसमें अपने आप को एक नेशनल लीडर कहला रही हैं और आप एक अपने ओपोनेंट को एक जानवर कह रही हैं, तो ये चीज़ें जो है ना, ये कोई मुनासिब नहीं है। जब पलट के इनकी तरफ आएंगी तो फिर इनको बहुत बुरा लगेगा। बिल्कुल। अच्छा मैम, ऑडियो लीक के हवाले से अगर बात करें तो आज मरियम नवाज़ ने कहा है कि कोई हैकर नहीं है, इमरान खान और उसकी कोच की कारस्तारी हैं। तो जब उनसे सवाल किया गया कि कोच कौन है, तो वो कहती है कि आप बच्चे नहीं हैं। तो उनका इशारा किस तरफ था? बच्ची तो वो भी नहीं है, पता नहीं वो अंकल कहती हैं, मुझे नहीं समझ आता। खैर वो अंकल किसको कहती हैं, क्योंकि बच्ची तो नहीं है, लेकिन बहरहाल चले कोई बात नहीं, ये भी ख्वाहिश है तो होने दे, कोई बात नहीं। इशू ये नहीं है, इशू ये है कि आज दरअसल देखिए, जिनके सबका कोच होता है, इमरान खान हो, मरियम नवाज़ हो, नवाज शरीफ हो, शहबाज शरीफ हो, आसिफ अली जरदारी हो, बिलावल भुट्टो जरदारी। अब आप अपने माजी के तजुर्बों की बुनियाद पर अगर आज ये कहें कि उनका भी कोच है, उनका भी कोच है, किसका कोच नहीं होता? कि आपके कोच नहीं थे? आप मज़ामत के बाद मफामत से आई, आप अपने जलसों में नारे लगवाती थी, आप जिनके खिलाफ आप बात करती थी आज भी करें। आपके वो कल कोच नहीं थे, आपके वो आज कोच बन गए। नवाज शरीफ साहब ने सियासत का आगाज़ कहाँ से किया था? क्या ज़िया-उल-हक साहब उनके रूहानी बाप नहीं थे? उन्होंने उनकी कब्र पे उठ के खड़े होकर कहा था वो रूहानी बाप है। तो ये बातें छोड़ दें कि किसका क्या कोच है, सब एक हमाम में सब नंगे हैं। रह गई बात, आपने किसकी ऑडियो लीक की बात की, तो देखिए ऑडियो लीक, अगर उनका कोच उनकी ऑडियो रिलीज़ कर रहा है तो किसका कोच मरियम नवाज़ की ऑडियोज़ या इमरान खान की ऑडियोज़ किसका कोच रिलीज़ कर रहा है? ये भी उसका नाम दे दें कि भाई उनका कोच ये है, तो फिर आपका कोच कौन है? अगर उनका कोच आपकी ऑडियोज़ लीक कर रहा है, आर यू गेटिंग मी? तो जो उनकी ऑडियोज़ हो रही हैं वो किसका कोच रिलीज़ कर रहा है? तो फिर आप कहते हैं कि वो आपका कोच रिलीज़ कर रहा है। दूसरी बात, वो कहते हैं कि जी आप बड़े बच्चे हैं तो आप नाम ले दें, आप तो बच्ची नहीं है। आपने कहा हर दफ़ा कहते हैं जी आप लाडला कौन है, आप बताएं इमरान खान से कि जी XYZ के आप नाम लें कि मिस्टर एक्स, मिस्टर वाई।
آپ نام کیوں نہیں لیتی کہ عمران خان کس کا لاڈلا ہے؟ تو یہ صرف سیاست ہے اور اس کا انجام بھیانک انجام ہوگا. سمن یو مارک مائی ورڈز, یہ ملک کی ابھی آج کی پریس کانفرنس کے بعد ملک میں اس حد تک ایک سیاسی طوفان آنے والا ہے, اور جس کو کہنا چاہیے کہ سیاسی ابتری آنے والی ہے. سڑکوں پر فیصلے ہوں گے, اور سڑکوں کے بعد جو ہوتا ہے نا وہ آپ کی سوچ ہے کہ اس ملک میں کیا ہونے جا رہا ہے. یہ لوگ ابھی اس چیز کو ریڈ نہیں کر پا رہے ہیں, یہ اگلے کچھ دن معاملہ اس طرح چلنے دیں, دین یو ول سی. میم جیسے آپ نے کہا کہ مریم نواز جو ہے جانور بولا عمران خان کو, تو مریم نواز کو اجازت ہے کہ وہ جس کو جو مرضی بولتی لیں؟ اگر خود تو ان کو کچھ کہا جائے تو عورت کارڈ کھیلتی ہیں, تو اگر عمران خان نے ان کو جواب میں کچھ کہا تو پھر یہ کہیں گی کہ دیکھو جی قوم کی بیٹی, قوم کی ماں مریم نواز. تھوڑا سا بولا تھا عمران خان نے ایک جلسے میں کہ اتنا عمران خان بولتی ہو کہ کیپٹن سے اپنا مائنڈ ہی نہ کر جائے, تو اس سے ساری کی ساری عورتیں باہر آ گئی تھی, جی ایک عورت ہے آپ کو ایسے. تو پھر عورت کو کس نے لائسنس دیا ہے, عورت کو کس نے اجازت دی ہے کہ آپ ایک موسٹ پاپولر لیڈر, میں کہتی ہوں موسٹ پاپولر نہیں بھی ہو, آپ کے گھر کا نوکر بھی ہو, آپ کیسے اس کو کھڑے ہو کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ وہ جانور ہے, تم جانور ہو؟ دیکھیے اگر آپ نے, دیکھیے جب میں کہتی ہوں نا اتنی تنقید کرو جتنی تنقید آپ پھر برداشت بھی کر سکو. اگر عمران خان نے کھڑے ہو کے کسی دن آپ کو جانور کہہ دیا یا اس کا ریبٹل دے دیا, اس سے بڑی کوئی چیز کہہ دی, پھر آپ کی عزت کیا رہ جائے گی؟ ہمیشہ یہ بات کرتے ہیں کہ اتنی بات کرو جتنی آپ کو بھی پھر برداشت ہو. تو میرا خیال ہے کہ یہ رویے انتہائی افسوسناک ہیں, اور جب خان صاحب کہتے ہیں تو ہماری پوری ایک مورل بریگیڈ ہے وہ سامنے آ جاتی ہے کہ جی خان صاحب نے کیسے مریم نواز کو یہ بول دیا. لیکن میں تو دیکھ رہی ہوں اس پہ تو خاموشی ہے, کوئی نہیں بات کر رہا کہ مریم نواز نے جانور کیسے بول دیا. تو یہ جو ہمارے ڈسکریمنیٹری ہمارے جو سٹینڈرڈز ہیں, اور کہ عورت بولے تو خیر ہے, ہاں تو اس کا کچھ بھی نہیں ہے. تو یہ نہیں ہونی چاہیے, عزت سب کی ہے, مرد ہو وہ عورت ہو. جب آپ کو لیڈر بننے کا شوق ہے نا تو پھر آپ عورت کارڈ نہیں پلے کر. بی بی نے کبھی عورت کارڈ پلے نہیں کیا, انہوں نے اسی طرح سے سیاست کا, یہی لوگ تھے جو پیلی ٹیکسی کہتے تھے بی بی کو, اسمبلی کے اندر پیلی ٹیکسی بولتے تھے. بی بی کی آنکھوں میں آنسو تھے اور وہ اسمبلی سے باہر اٹھ کے چلی گئی تھی, اور وہاں بیٹھ کے وہ مردوں کا مقابلہ کرتی رہی, عورت کارڈ کا انہوں نے استعمال نہیں کیا. اور یہی لوگ تھے جنہوں نے بی بی کی تصویریں جو ہے وہ ہیلی کاپٹر سے پھینکوائی تھی. کس قسم کی تصویر ہے؟ تو یہ اس قسم کی سیاست نہ کریں تو ہی اچھا ہے. لیکن اگر اس قسم کی سیاست کریں گے, میں پھر بتا رہی ہوں, یہ آپ کا آخری سوال ہے یا ابھی کچھ اور بھی پوچھ رہے ہیں؟ ایک اور چھوٹا سا کوشچن ہے چلے پھر جلدی پوچھ لیں. میم عمران خان نے جو ہے لانگ مارچ کی بھی کال دے دی ہے, دوسری طرف عمران خان کو گرفتاری کا وارنٹ دے دیا گیا ہے, تو اس پر کیا کہیں گے آپ حسن اتفاق دیکھیں. کل ہمارے پروگرام میں فواد چودھری صاحب نے کہا کہ یہ ڈیسائیڈ ہو گیا ہے کہ اکتوبر کے سیکنڈ ویک پہ ہم کریں گے, اگلے 7 دن میں ہم نے اس کی تاریخ اناؤنس کی. کل ہی کے کل وارنٹ گرفتاری جاری ہو جاتا ہے. اور وارنٹ گرفتاری کس کیس پر ہوتا ہے؟ وہ کیس جو ابھی زیر سماعت ہے. یار مطلب یہ آگ سے کھیل رہے ہیں, آئی ایم ٹیلنگ یو کہ یہ آگ سے کھیل رہے ہیں. اور یہ بہت ساروں کوئی خواہش ہے سیاسی اور غیر سیاسی حلقوں میں, اور یہ اینڈ یہی ہوگا. ہم نے 90s سے کچھ نہیں سیکھا. اینڈ اس کا یہ ہوگا کہ جب دو کی لڑائی ہوتی ہے نا, اور لڑائیوں میں حدوں سے گزر جاتے ہیں, تمام حدیں کراس کر جاتے ہیں, تو پھر کوئی تیسرا آتا ہے. عمران خان نے کل معافی تو مانگ لی ہے بھائی, میں وہی تو کہہ رہی ہوں کہ زیر سماعت کیس ہے نا یار. اب زیر سماعت کیس پہ آپ وارنٹ گرفتاری, آپ بلا وجہ, فواد چودھری بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, کمپنی کی مشہوری کے لیے. پھر بنی گالہ میں لوگ جمع ہو گئے, مراد سعید نے کہا کہ ہماری ریڈ لائن ہے. تو یہ صرف جو ہے, یہ مجھے نہیں پتا یہ کس کے ایجنڈے پہ چل رہے ہیں, لیکن یہ ملک کو قوم کے مفاد کے ایجنڈے میں نہیں چل رہے. یہ خود بھی ڈوبیں گے, تمام سیاستدانوں کو لے ڈوبیں گے, تمام سیاسی پارٹیوں کو لے ڈوبیں گے. اور میری تو میری تو یہ گٹ فیلنگز ہے کہ جاتے جاتے بڑا کام ہوگا میرے عزیز ہم وطنوں ٹائپ کا. میم صرف عوام کو اس کا سب کچھ ہے بھگتنا پڑے گا, ان کا تو کچھ بھی نہیں جائے گا. پھر بھی ان کا بھی جائے گا. جب میرے عزیز ہم وطنوں ہوگا تو پھر سب کا جائے گا, میرا اور آپ کا بھی جائے گا. اوکے, تھینک یو میم.